पहुंचे तो इमाम के घोड़े के कदम रुक गए। मैं लंबा मसाइब नहीं पढ़ूंगा, थोड़ा पढ़ूंगा, लेकिन आपने इधर उधर नहीं देखना, इबादत मुकम्मल करनी है। थोड़े मसाइब में इमाम, मैं तो ऐसे अदब के साथ पढ़ता हूँ। इमाम घोड़े से उतरे, इमाम ने खुद करबला की खाक अपने हाथों पे रखी, उसको सूंघा। इमाम सूंघ के रोने लगे और फरमाया गाजी जी मौला, फरमाया सवारियां बिठा दो। अल्लाह अकबर, सवारियां बिठा दो, खेमे लगा दो। यही हमारी कुर्बानियों की वादों की जगह आ गई है। अल्लाह अकबर यार, यही वादों की जगह। तू बड़ा रोएगा थोड़े से मसाइब में, हमारे वादों की जगह आ गई है। सवारियां लग गई। शाह जी माफ करना, आपके घर का किस्सा पढ़ रहा हूँ, कोई और रोए ना रोए। जो सैयद हो तुम जरूर है किया करो, तुम्हारे चेहरे को देख के उम्मती रोते रहें कि हमारे सरदार रो रहे हैं तो हम क्यों ना रोए। शायद आपके चेहरे की वजह से इनके रोने के सबब पैदा हो जाए। सवारियां बैठ गई, खेमे लग गए। यह तरीके थी, जैसे ही खेमे लगे ना, थोड़ी सी हवा चली तो गर्द उड़कर बीबी ज़ैनब के खेमे में गई। रोक के फरमाया अब्बास मेरे करीब आ, हुसैन से कह बहन कह रही है जितना जल्दी हो सकता है करबला से निकल जा, मुझे इस मिट्टी से तेरे खून की खुशबू आ रही। फरमाया ना अब्बास बहन से कहे जो आलम अरवाह में वादा किया था ना, वो वादों की जगह यही है। अजरकुम अल्लाह। तारीखत ये कि यहाँ करीब एक कबीला था जिसे कबीला बनी असद कहते हैं। इमाम ने उस कबीले को बुलाया और इमाम ने उन कबीले के बुजुर्गों से पूछा इस जगह का नाम क्या है। इस जगह का मैं बड़ा कंट्रोल कर दूँ अपने आप पे, वरना मेरा भी यार दिल करता है रोने के लिए। मैं भी हुसैन का ज़ादार हूँ, मेरे दिल में भी कब्र हुसैन है, लेकिन चूंकि मैं रो पड़ूँ तो फिर आपको रुलाने का सबब पैदा नहीं होगा। मेरा अकेले का चुप रहना काफ़ी है आप तमाम मजमे को रुलाने के लिए। इमाम ने पूछा इस जगह का नाम क्या है। कोई एक बुजुर्ग उठा, उसने कहा कि इस जगह का नाम शती उल फुरात है। इमाम रुक गए। इमाम ने फरमाया मुझे जानते हो मैं कौन हूँ। बुजुर्ग कहने लगे हाँ हमने सुन रखा है किसी ने हज नहीं पढ़ने दिया, आप ज़ारा के लाल हो, आप अली के बेटे हो। कहा फिर बताओ ना इस जगह को कोई और भी नाम है। कोई कहने लगा इसको गाजरिया भी कहते हैं। इमाम ने फरमाया कोई और भी नाम है। एक बुजुर्ग कहने लगा इसको मारिया भी कहते हैं। इमाम ने फरमाया कोई और भी नाम है। एक शख्स कहने लगा इसे नैनवा भी कहते हैं। कोई और नाम भी किसी को याद है। एक 80 साल का बूढ़ा उठ खड़ा हुआ तो कांपते हुई जबान से कहने लगा मौला इसे करबला भी कहते हैं। करबला का नाम आया, इमाम रो पड़े, अपना दायां हाथ रुखसार पे रख के फरमाते नाम है या करबन बला। फरमाया हाँ यही हुसैन के दुखों की जगह है, यही हुसैन की मुसीबतों की जगह है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बनी असद के मर्दों ये जगह मैं खरीदना चाहता हूँ। वो हाथ जोड़ के बैठ गए, मौला आप कायनात के वारिस हो, ये कायनात आपकी है और मौला ये तो वैसे भी बंजर ज़मीन है, नाकाबिल इस्तेमाल है, मौला आप इसके वारिस हो। इमाम ने फरमाया ना, अगर आज इस पे मैं बगैर खरीदने के बैठ जाऊँ, कल कोई ये ना मुअर्रख कह दे इमाम ने किसी की ज़मीन पे कब्जा किया था। इस वक्त आप यहाँ के रहायशी हो, ये ज़मीन आपके हिस्से आती है। शाह जी एक जुमला में कहो, इमाम परदेशी नहीं थे। करबला इमाम ने ज़मीन खरीद कर अपना घर बनाया था। माफ़ करना, बस दुख इस बात का है इन मुसलमानों ने इमाम को, भाई को घर आके मारा, बहन को घर बुला के मारा। जज़ाकल्लाह। रोते आओ, घुट घुट के ना रोना, शर्मा के ना रोना। इस गम में रोने से शक्ल बिगड़ती नहीं, बिगड़ी शक्लें संवर जाती हैं। भाई को घर आके मारा, बहन को घर बुला के मारा। कहा नहीं मेरा इसरार है, कीमत बताओ। कोई कीमत नहीं मौला, जो मर्जी दो। 60,000 कीमत तय हुई। इमाम ने अब्बास को भेजा, जा रुबाब से 60,000 दिनार ला। बहन को पता चला, अब्बास को रोक लिया, रुबाब रुक जा, 30,000 तू दे, 30 ज़ैनब देती है। अब्बास भाई से कहना बहन कह रही है करबला मेरा भी हिस्सा रख ले।
کربلا میرا اجر قبل اللہ، اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے۔ جس کو سینہ پیارا نہیں وہ سینہ پیارا نہ کرے، ماتم ضرور کرے۔ میرا جب کہا نا، پھر بھائی نے بہن کو پیغام بھیجا، جو حصہ جو ڈال رہی ہے، عباس پوچھ تو صحیح، یہ زمین تیرے اون کے نام یا محمد کے نام؟ کہا غازی کہہ دے، اے حسین اون بھی نوکر ہے، محمد بھی نوکر ہے، یہ زمین لکھ سونے اکبر کے نام۔ اکبر کے نام کا بیع نامہ تیار ہوا۔ جب لکھی جانے لگی نا وقار شاہ جی، ایک بوڑھا اٹھ کے کہنے لگا، لیکن حسین ہم نے تو سنا ہے تمہارا بڑا بیٹا سجاد ہے، تم ماتم کرنا، تم اکبر کے نام کیوں؟ روک فرمایا، بنو اسد والو، اس کا حصہ کربلا کوئی نہیں، اس نے شام جانا ہے۔ جزاک اللہ نوازوں پہ رحم فرما۔ وہ 4 محرم کو وطن پہ بیٹھ کے حسین کو رونے والا، اس نے شام جانا ہے، اس نے کوفہ جانا ہے۔ امام نے فرمایا، بنو اسد والے چلے جاؤ، کل آنا، اکیلے نہ آنا، اپنی مستورات کو بھی لانا، اپنے بچوں کو بھی لانا۔ آخری جملہ پڑھنے لگا ہوں، اپنے بچوں کو بھی لانا۔ میں نے ایک بات کرنی ہے، امام علیہ السلام نے مستورات کو آگے کیا، پردہ لٹکایا۔ بنو اسد کی عورتوں، مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ کہنے لگی، ہاں تم زینب کے بھائی ہو، تم حسین ابن علی ہو، تم کلثوم کے بھائی ہو، تم زہرا کے لال ہو۔ کہا، میں نے جو زمین خریدی ہے نا بنو اسد والو، یہ واپس تمہیں ہبہ کرتا ہوں، قیمت بھی تمہاری، زمین بھی تمہاری، لیکن بدلے میں 3 شرطیں ہیں۔ کہا کون؟ شیعوں کا مقام بتانے لگا ہوں، جو سب کچھ امام پہ قربان کرتے ہو۔ یا امام نے اپنے لیے کچھ نہیں مانگا، زمین خرید کر سب کچھ شیعوں کے لیے۔ کیا مانگا؟ امام نے فرمایا، پہلی شرط یہ ہے، ہم عصر عاشور مارے جائیں گے، اگر ہو سکے ہمارے پردے دار تو قید ہوں گے، ہم غریبوں کی لاشیں دفن کر دینا۔ وہ کتنا مجبور ہو گیا تھا حسین، لوگوں کی منتیں کر رہا ہے، ہماری لاش نہیں آتا ماتم تجھے، جس کے مذہب میں جائے ضرور کرے یار، اس سے بڑا جو کوئی مصائب تو کوئی نہیں نا، اگر ہو سکے ہم غریبوں کی۔ کہا دوسری شرط یہ ہے، میری قبر پہ آنے والے زائرین میرے شیعہ آئیں گے، 3 دن تک انہیں مہمان رکھنا، انہیں نشاندہی قبر کی کروانا۔ شاہ جی آج بھی کربلا جاتے ہو نا، اللہ جو نہیں کہہ لے جائے۔ امام کے حرم کے چاروں طرف سبیلیں ہیں، اوپر عربی زبان میں جملہ لکھا ہوا ہے، پیو پانی پیاسے کی سبیل ہے، پیو پانی جس کو 3 دن تک نہیں ملا، کارماتوب جو سبیل لگاتا ہے۔ امام علیہ السلام نے اب عورتوں سے کہا، اور بنو اسد کی عورتوں، اگر تمہارے مرد حکومت کے ڈر سے ہماری لاشیں دفن نہ کر سکے، تم پانی بھرنے کے بہانے آنا، ہم غریبوں کی لاشیں دفن کرنا۔ مظلومیت تو دیکھ امام کی، غربت تو دیکھ۔ بچوں سے کہا، بچوں آگے آؤ، جانتے ہو میں کون ہوں؟ توتلی زبان میں کہنے لگے، ہمیں والدین نے بتایا ہے تم 2 محرم کے آئے ہو، تم اصغر کے بابا ہو، تم اکبر کے بابا ہو۔ کہا بچوں، عصر عاشور ہم مارے جائیں گے، ہماری پردے دار قید ہو جائیں گی، اگر تمہارے والدین حکومت کے ڈر کی وجہ سے یا کسی مجبوری کی وجہ سے ہماری لاشیں دفن نہ کر سکے، تم کھیلتے کیسے ہو؟ مولا مٹی سے عصر عاشور کھیلنے کے بہانے آنا، مٹی میں وہ مٹی جھولی میں ڈالنا، وہ جھولی میں مٹی لے کر کھیلتے کھیلتے آگے آنا، وہ مٹی ہماری لاشوں پہ ڈال دینا، تمہارا کھیل بن جائے گا، ہم غریبوں کی اجر و قبل اللہ۔ پڑھو ایک جملہ، آج بھی جاؤ 11 محرم کو، بنو اسد کی نسل کے بچے مستورات مرد آج بھی منظر پیش کرتے ہیں۔ 11 محرم کو آگے مرد ہوتے ہیں، ان سے آگے بچے، در پیچھے مستورات، وہ عربی میں نوحہ پڑھتے ہوئے امام کی قبر کی طرف پڑھتے ہیں۔ اکبر کا بابا، ان کے ہاتھوں میں قبریں بنانے کا سامان بھی ہوتا ہے، اور عربی میں نوحہ پڑھتے ہیں، اس کا اردو ترجمہ یہ ہے، اکبر کا بابا ہم تجھے دفن کرنے آئے ہیں، تیری لاش تو مل گئی، تیرا سر کوئی نہیں۔